बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुनीर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक, यूट्यूब, टिकटॉक चैनल। आज की ज़बरदस्त वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं बहुत सारी ख़वातीन के जो सवालात हैं वो भी आप लोगों के ख़त्म करने वाला हूं। जिन ख़वातीन के अकाउंट ब्लॉक हो गए हैं वो दोबारा से अपने अकाउंट को किस तरीके से एक्टिव कर सकते हैं, और आप लोगों को मैं ये भी बताने वाला हूं कि जो इजाफी पेमेंट है नई किस्त में वो आप किस तरीके से ले सकते हैं। और आप लोगों को ये भी कहा जा रहा है कि जो नई पेमेंट है 19,500 मिलेगी, बच्चों का साथ में वजीफा भी आप लोगों को मिलेगा। क्या ये मिलेगा या नहीं मिलेगा वो भी आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। और उसके बाद और भी काफ़ी सारी जो मालूमात है वो आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। पीएमटी स्कोर के हवाले से बड़ी अपडेट आप लोगों को देने जा रहा हूं। काफ़ी सारे लोगों ने मुझे सवाल किया कि सर हमें ये कहा जा रहा है कि जो पीएमटी स्कोर है इतना से कम होगा तो हमारे अकाउंट जो हैं ब्लॉक हो जाएंगे, क्या ये वाकई सही है या नहीं है? तो आज की इस वीडियो में तफसील के साथ बताने वाला हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, इसी तरह की फ़ायदेमंद और कीमती वीडियो देखना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर लाजमी से प्रेस किया करें, ताकि इसी तरह की फ़ायदेमंद और कीमती वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बार वक्त और सबसे पहले मिलता रहे। कोई भी अपडेट होगी, कोई भी तफसील होगी, अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो वो आपको सबसे पहले मिल जाएगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक, यूट्यूब, टिकटॉक चैनल। ना खुद अंधेरे में रहता हूं ना आपको अंधेरे में रखता हूं। हर चीज़ आपको मुख्तसर बताऊंगा और आपको जो चीज़ें बताऊंगा आपने खुद ही उनकी तस्दीक करनी है। मेरी बातों की आपको खुद ही पता चल जाएगा कि मैंने ठीक कहा या नहीं कहा। सबसे पहले जो बात करते हैं कि जो पीएमटी आपका स्कोर है 3200, 3300, 3500, 4000 कितना हो तो आप लोग अहल होंगे, या उससे कम होगा तो आप लोग नाअहल होंगे। सबसे पहले आप लोगों को मैं ये बता दूं कि जो हुकूमत पाकिस्तान ने स्कोर रखा है वो आपका 32 रखा है, कि आप लोगों का एक ये जो पैमाने के तौर पर आपको देखा जाता है कि ये चीज़ें होंगी। हर चीज़ों के जो सवालात हैं मैंने काफ़ी वीडियो में बताया था कि आपसे जब सर्वे करवाने के लिए जाते हैं आपसे सवालात किए जाते हैं, उन सवालात के नंबर बनाए जाते हैं। जैसे आप स्कूल में जाते हैं या पेपर देने के लिए जाते हैं, हर सवाल के नंबर होते हैं। तो इसी तरीके से जब आप बेनज़ीर में सर्वे करवाने के लिए जाते हैं वहाँ पर आपसे जो सवालात 27, 28 पूछे जाते हैं, ये मैंने काफ़ी वीडियो में बताया था कि 27, 28 सवाल पूछे जाते हैं। लेकिन काफ़ी जो सर्वे वाले थे वो नहीं पूछते थे, तो काफ़ी सारे लोग कहते थे सर हमसे तो कुछ पूछा नहीं है। तो मैं उनको यही कहता था कि ये आपसे पूछे ना पूछे, इन्होंने कंप्यूटर में आपके सवालों के जवाब लाजमी लिखने हैं। तो अब ये लाजिम कर दिया गया है कि आप लोगों से वो सवालात करें और उन्हीं सवालात के ऊपर जो है आपके पॉइंट बनेंगे। जितना ज़्यादा स्कोर बनेगा आप नाअहल होंगे, जितना कम बनेगा आप अहल होंगे। मतलब कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर 32 से हमारा स्कोर कम है, तो कुछ लोग हमें कह रहे हैं कि ये हमारा जो अकाउंट है ब्लॉक हो जाएगा या हमारा जो सर्वे है वो गलत हो गया। तो बिल्कुल आपको गलत कह रहे हैं, इनको पता नहीं है। अगर आपका स्कोर 32 है या उससे कम है तो आप लोग अहल हैं। एक स्कोर है, 2 है, 4 है, 10 है, 20 है, आप अहल हैं, फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। 32 से ज़्यादा होगा तो आप नाअहल होंगे, इससे कम होगा तो आप लोग अहल होंगे। वैसे भी आपको इसकी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो चीज़ें होती हैं ये ऑफिस वालों के लिए होती हैं। आपका पीएमटी कितना है, ये है, वो है, ये आपको कहीं पर नज़र नहीं आएगा पीएमटी, और ना ही आप लोग चेक कर सकते हैं और ना ही हेल्पलाइन वाले आप लोगों को इसका ये आपको आपका स्कोर बताएंगे। जब आप नाअहल हो जाते हैं तो समझ जाएं कि आपका जो स्कोर है वो ज़्यादा हो गया है। और ये स्कोर कम करने के लिए भी काफ़ी सारी चीज़ें और मालूमात की ज़रूरत होती है। जब आप लोग रोज़ाना मालूमात देखते हैं तो फिर ही आप लोगों को फ़ायदा होता है और आप लोग सही सर्वे करवाते हैं, तब ही जाकर ये पीएमटी स्कोर जो है आप लोगों का सही होता है। अब बात करते हैं, बहुत सारे जो लोग हैं आप लोगों को ये कह रहे हैं कि ये जो नई पेमेंट है 19,500 मिल जाएगी,
یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا۔ میں نے کافی مرتبہ پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا ہے، جب 19,500 کا انہوں نے شوشہ چھوڑا تھا تو میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا 19,500 ابھی آپ کو نہیں ملے گی، اس پورے سال میں بھی نہیں ملے گی، اور یہ بھی بتا دوں اگلے سال کے چند مہینوں میں بھی نہیں ملے گی 19,500۔ کب سے ملے گی وہ آپ لوگوں کو جو ہے میں بتا دوں گا، آپ لوگ اپڈیٹ اگر دیکھتے رہیں گے تو آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا۔ اچھا، کافی سارے لوگ آپ لوگوں کو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سر یہ جو پیمنٹ ہے مائی قسط آپ کو ملے گی، تو کہاں گئی مائی قسط؟ جو آپ لوگوں کو کہتے تھے مائی کی اتنا تاریخ کو ملے گی، مائی کو اتنا ملے گی، پھر جون آئے گا تو وہ کہیں گے جون قسط شروع ہو گئی ہے۔ تو بھائی ان کی کوئی بھی بات اگر صحیح نہیں ہوتی پھر بھی آپ لوگ ان کی ویڈیو دیکھتے ہیں تو یہ آپ اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں، ہمارا کچھ بھی نہیں کر رہے۔ تو اب آپ لوگوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو اگلی قسط ہے جو ملے گی اس میں آپ کے بچوں کے جو وظائف ہیں وہ شامل ہوں گے، آپ کے کوئی بچوں کے وظائف شامل نہیں ہوں گے، یہ میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں۔ آپ کو اگلی جو قسط ملے گی وہ 14,500 ہی ملے گی، اس میں بچوں کے وظائف شامل نہیں ہوں گے، بچوں کے وظائف چل چکے ہیں، ان بیوقوفوں کو پتہ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو اسی پچھلے مہینے یا اس مہینے تک بھی بچوں کے جو وظائف ہیں وہ چلتے رہے ہیں۔ اگر ان کو کچھ پتہ ہوتا تو یہ آپ لوگوں کو بتا دیتے کہ ہاں یہ وظائف مل رہے ہیں، یہ وظائف ابھی مل چکے ہیں، اور اس کے بعد جب نئی قسط آتی ہے تو اس میں آپ لوگوں کی پھر جو ہے حاضری دیکھی جاتی ہے، اور بچوں کے وظائف 3 ماہ 6 مہینے مطلب کہ 2 قسطوں کے بعد ہی آپ لوگوں کو دیے جاتے ہیں۔ ہر مہینے بچوں کے وظائف آپ لوگوں کو نہیں دیے جاتے۔ تو آپ کی مرضی ہے، آپ ان کی ویڈیو دیکھیں اور اپنا جو ٹائم ہے ویسٹ کر سکتے ہیں، اور جو میں نے چیزیں بتائی ہیں جب آپ لوگوں کو یہی ملے گا، ان کی بتائی ہوئی کوئی بھی بات صحیح ثابت نہیں ہوگی تو پھر آپ لوگ کہیں گے منیر بھائی نے ٹھیک کہا تھا۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے اب آپ لوگوں کا یہ سوال ہوگا کہ سر یہ جو ہمارے اکاؤنٹ بلاک ہو گئے ہیں ہم ان کو دوبارہ سے کیسے کھلوا سکتے ہیں؟ اکاؤنٹ بلاک ہونے کے کافی ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن اگر آپ لوگ ری سروے کروائیں گے جن کا اکاؤنٹ بلاک ہو گیا ہے، کافی ساری وجوہات ہوتی ہیں، ری سروے نہیں کروایا تو اکاؤنٹ بلاک کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد آپ لوگوں کا جو پراپرٹی خریدتے ہیں، سرکاری ملازم ہوتے ہیں، ان کے اکاؤنٹ بلاک ہو جاتے ہیں۔ جب یہ ساری چیزیں آپ کی ختم ہو جائیں گی تو آپ کو جو ہے یہاں سے نکال دیا جائے گا، مطلب اگر آپ کی نوکری نہیں ہے، اور اگر آپ کسی بینک کے ڈیفالٹر نہیں ہیں، کسی سے لون لیا ہوا ہے واپس نہیں کیا، تو آپ لوگوں کے جو اکاؤنٹ ہے بلاک ہو جاتے ہیں، یا آپ کا شناختی کارڈ ایکسپائر ہو جاتا ہے تب بھی آپ کے اکاؤنٹ بلاک ہو جاتے ہیں۔ تو ان چیزوں سے آپ نے بچنا ہے۔ اب بات کرتے ہیں نئی جو پیمنٹ ہے وہ آپ کو کب سے ملے گی۔ میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا کافی ویڈیو میں کہ اس مہینے کے اینڈ کے بعد یا اینڈ کے قریب آپ لوگوں کو پیمنٹ ملنے کا امکان ہے۔ یکم کے بعد آپ امید رکھیں کہ آپ لوگوں کو جو نئی پیمنٹ ہے وہ ملے گی۔ مئی کی 25 سے لے کر مطلب یکم کے بعد آپ امید رکھ سکتے ہیں آپ لوگوں کو نئی پیمنٹ ملے گی۔ اور یہ آپ لوگوں کو میں بتا دوں جو پہلے پیسے وصول کر چکے ہیں بے نظیر کی قسط، وہ بھی دوبارہ سے یہ پیمنٹ وصول کریں گے، اور وقت پر اگر آپ نے ویڈیو نہ دیکھی تو پھر یہ آپ کی پیمنٹ واپس چلی جائے گی۔ کافی ساری خواتین کیا ہوتی ہیں یہی سوال کر رہے ہوتے ہیں، سر ہماری پیمنٹ واپس چلی گئی، ہمیں پتہ نہیں تھا۔ جب آپ کو ویڈیو نہیں دیکھیں گے تو کس چیز کا پتہ ہوگا؟ ویڈیو روزانہ دیکھیں گے 7-8 منٹ کی تو تبھی آپ کو معلومات ملے گی، انفارمیشن ملے گی کہ ہاں یہ پیمنٹ فلاں دن سے چل رہی ہے اور ہمیں سب سے پہلے وصول کر لینا چاہیے۔ کافی ساری خواتین کے جو اکاؤنٹ ہیں وہ اوپن ہو چکے ہیں، اور اس بار پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ کو والیٹ اکاؤنٹ میں پیمنٹ ملے۔ مزید کوئی سوال ہو تو کامنٹ میں کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔